बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं, अल्लाह के इस अतिये को मिलकर महफूज बनाएं। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं। Assalamu alaikum and a very warm welcome to अब तक स्पेशल ट्रांसमिशन, टेलीथॉन ट्रांसमिशन है और आज हम कार्य खैर भी कर रहे हैं। वैसे तो हर काम ही नेक नियत के साथ होता है, कहता है नियत के ऊपर है, लेकिन आज जो काम हम करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए है, पाकिस्तान की आइंदा आने वाली नस्लों के लिए है और हम ये दिखाएंगे दुनिया को कि हम एक जिंदा कौम है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया, अपने एक ऐसा इनिशिएटिव लिया जो पाकिस्तान की आइंदा आने वाली नस्लों को बचाने के लिए था। मुख्तलिफ इदारों की रिपोर्ट्स हैं जो हम आपको अभी बताएंगे भी, जो ये बताती हैं कि पाकिस्तान में तेज़ी से पानी के ज़खायर ख़त्म हो रहे हैं। अगर हमने आगे का ना सोचा तो हमारी आइंदा आने वाली नस्लें, और ये मैं कोई बहुत आगे की बात नहीं कर रही कि ये 100 साल आगे की बात है, बल्कि 2 डेकेड्स डाउन द लाइन, बल्कि शायद उससे भी पहले पानी की इतनी शदीद किल्लत हो सकती है पाकिस्तान में कि बूंद बूंद को तरस सकता है पाकिस्तानी। ये वार्निंग्स मिलना शुरू हुई, हुकूमत का काम था कि वो एक्टिव होती, मुख्तलिफ फ्रंट्स पे काम भी हुआ, क्योंकि ये तासुर गलत है कि हमने कुछ भी नहीं किया, यकीनन कुछ काम हुआ, हम उस पर भी नज़र डालेंगे, मगर एक अलार्म बेल थी जो कि सुनाई दे रही थी। ऐसे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने खुद इनिशिएटिव लिया और एक डैम फंड का ऐलान किया। ये वो फंड है जिसमें हर पाकिस्तानी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है, चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे वो पाकिस्तान से दूर हो। खुशी की बात ये हुई कि ये एक ऐसा कॉज बन गया जिसमें पाकिस्तान का हर इदारा खड़ा हुआ साथ नजर आया, चाहे वो पाकिस्तान आर्मी हो चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हाउस हो, हर एक को हमने देखा कि वो शामिल हो गया। फिर प्राइम मिनिस्टर ने खुद इसको अपनी पेट्रोनेज दे दी। सो ये जो फंड है अब चीफ जस्टिस ऑफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दोनों का इनिशिएटिव बन गया। साथ ही साथ हमने देखा कि तेजी से लोगों ने इसमें पैसे डालना शुरू किए। जहां पर लोग पैसे डाल रहे थे वहां पे बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो कि तमस्खर भी उड़ा रहे थे, जिसमें हमारा नेबरिंग कंट्री भी था भारत, जिसमें बहुत सारे अनफॉर्चुनेटली अपने लोग भी थे। बजाय इसके कि अप्रिशिएट करते कि खुद खड़ा हुआ है पाकिस्तान, कोशिश कर रहा है अपने कदमों पे खड़े होने की, बजाय इसके कि हम जिस वक्त बिल्कुल ही मामला खराब हो जाए फिर जाके कुछ करते, हमने आगे का सोचना शुरू किया और हमने ये फंड इकट्ठा करना शुरू किया। आज अब तक की जो टेलीथॉन ट्रांसमिशन है इसमें हम सब बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे, बहुत सारी बातें होंगी, मगर साथ ही साथ हम आपसे अपील करते हैं कि वक्त है पाकिस्तान के लिए खड़े हो जाइए। लेट्स ऑल कंट्रीब्यूट। हमारी आइंदा आने वाली नस्लें याद रखें कि हमसे जो पहले वाले लोग थे वो खुद गर्ज लोग नहीं थे, वो ख्याल करने वाले लोग थे, वो मोहब्बत करने वाले लोग थे, वो हमारा सोचने वाले लोग थे। इसलिए कैसे याद करिएगा, यू आर मेकिंग हिस्ट्री। आइंदा आने वाली नस्लें याद करेंगी कि पाकिस्तान की ये वो नस्ल थी जिसने आगे का सोचा, जिसने एक चीफ जस्टिस ने इनिशिएटिव लिया, प्राइम मिनिस्टर साथ खड़े हो गए, सब लोग साथ खड़े हो गए और पूरा ही पाकिस्तान के लोग इकट्ठे हो गए। बच्चे बच्चे पैसा जमा कर रहे हैं, हम आज आपको बताएंगे। और साथ ही साथ आपसे हम बार बार अपील भी करेंगे कि अपने मोबाइल से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दयामीर भाषा एंड मोमेंट डैम फंड्स में एहतियात के लिए मैसेज भेज सकते हैं आप, जिसका तरीका ये है कि DAM यानी डैम लिखें और 8000 पर सेंड कर दें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दयामीर भाषा एंड मोमेंट डैम्स फंड की तामीर के लिए अकाउंट नंबर भी हम आपको दे रहे हैं जो कि है 035932999990014। ये भी आप स्क्रीन पे भी देखेंगे, मैं बार बार आपको बताती चली जाऊंगी। आप अपने एहतियात मुल्क भर में तमाम बैंकों में किसी भी ब्रांच में जमा करा सकते हैं और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है। आज हम एक बार फिर ये रिमाइंड कराने के लिए आए हैं। मैं अपने मेहमानों से भी आपका तारुफ कराऊं एंड लेट मी टेल यू कि हम यहाँ पे काफी देर तक मौजूद हैं और हम बार बार याद दहानी कराएंगे कि एक एक कतरा अहम है, एक एक penny matters. Samar Khan Saab, MPA, Sindh Assembly, thank you so much for joining us on this program.
PTI से आपका ताल्लुक है और यकीनन PTI का इसमें बहुत बड़ा इनिशिएटिव भी है। सना फैसल साहिबा खुफिया का प्रोग्राम करती हैं और कई दफ़ा आपने हमें बताया कि कैसे आप जाती हो जहाँ पर वहाँ पे पानी के कितने मसाइल होते हैं लोगों को। सो हम उससे भी बात करेंगे। सैफान खान साहब किसी तारीफ के मोहताज नहीं है एंड आई एम श्योर कि जो इसके फिगर्स हैं वो आप हमें अच्छे तरीके से बताएंगे। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू यू जनरल मोइनुद्दीन हैदर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। एंड आई स्टार्ट विद यू जनरल साहब। इनिशिएटिव तो बहुत बड़ा है मगर जो अमाउंट है वो भी बहुत बड़ा है। हम देख रहे हैं लोगों में बहुत ज़्यादा जज्बा है, लोग आगे आ रहे हैं, मगर क्योंकि आप फातमी से भी मुंसलिक हैं और आपको अच्छी तरीके से पता है कि लोगों को बार बार याद दहानी कराना थोड़ा सा मुश्किल टास्क है, तो हम सब का फ़र्ज़ क्या है, यकीन कैसे लोगों को यकीन दिलाएं और बार बार याद कराएं। देखिए, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान का जो मुल्क है चैरिटी के सेक्टर में दुनिया में इसका बहुत ऊंचा मकाम है। मेरे ख्याल में दुनिया के पहले 2-3 मुल्कों में पाकिस्तान का नंबर आता है जहाँ के अवाम खुले दिल से ज़कात और चैरिटी और गरीबों की मदद करते हैं। हमारे फैमिली में ये सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है। कोई फैमिली में कमज़ोर फैमिली है जिसके पास इलाज मालजे के पैसे नहीं है, बच्ची की शादी के पैसे नहीं हैं या स्कूल की फ़ीस नहीं है, तो वो फैमिली वाले दे पिक अप दोज बिल्स। तो एक तो ये हमारा बड़ा स्ट्रॉन्ग कल्चर है। दूसरी बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में अगर हम कह रहे हैं कि 14 बिलियन डॉलर इसकी ज़रूरत है, यानी 1400 अरब रुपए की, वक्त तक जो मुझे लास्ट काउंट याद पड़ता है वो 7 बिलियन से कुछ ऊपर इकट्ठे हुए हैं। एग्जैक्टली। तो अगर हम सोच रहे हैं कि ये सिर्फ लोगों के डोनेशन से ही हमने प्लान किया हुआ है तो दिस इज नॉट ए करेक्ट थिंकिंग, क्योंकि पाकिस्तान डेफिनेटली डोनर एजेंसी से भी मदद मांगेगा और वो लोग आएंगे इसमें मदद करने के लिए, दूसरे मुल्कों से भी मदद मांगेगा, और सेकेंडली अपने बजट में जो हमारा डेवलपमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट होता है बहुत बड़ा, जैसे सड़कें बनती हैं, पुल बनते हैं, डैम बनते हैं, उससे भी तो ऑलरेडी 100 बिलियन से ऊपर खर्च कर चुके हैं हम। So obviously thought through plan तो मतलब वो भी ये सप्लीमेंट, चैरिटी विल ओनली सप्लीमेंट, ठीक, ओके, सप्लीमेंट करेगी। और इसमें खुशी की बात यह है कि एक आदमी जिस तरह आपने भी कहा टेलीफोन पे मैसेज भेजता है तो 10 रुपए का चंदा होता है। वी हैव ए फीलिंग ऑफ पार्टिसिपेशन, ठीक, वी हैव फीलिंग के एक नेशन बिल्डिंग टास्क में हम अपना हिस्सा डाल रहे हैं। इससे मुल्क में भाईचारा और एक दूसरे के लिए अच्छी फीलिंग कि वी आर मेकिंग सम हम्बल कंट्रीब्यूशन फॉर अवर कंट्री, ये पैदा होती है, जो बहुत बड़ी फीलिंग लगता है। हम एक नेशन है, हम सब शामिल हैं, ये हमारा डैम है, हमारा मुल्क है। मुझे वक्फे पे जाना पड़ा है, लेकिन वक्फे के बाद हम तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। आपको एक बार फिर याद दहानी करा दूं, आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं, अकाउंट नंबर भी नजर आ रहा है, जहाँ आपने टेक्स्ट मैसेज करना है वो भी नजर आ रहा है। यकीन दहानी हम करा रहे हैं, हमें पता है कि बहुत सारे लोग दिल भर के इसके अंदर एहतियात दे भी रहे हैं, देना चाहते भी हैं। आज एक मौका है आपके पास कि आप आगे आइए और आप हमें मैसेजेस भी कर सकते हैं अपनी कंट्रीब्यूशन के हवाले से, हम उसको शामिल करेंगे। जैसे कि डॉक्टर नाजरीन ने मुझे बताया कि हर महीने जब से ये अनाउंस हुआ है चीफ जस्टिस की तरफ से, वो 10,000 की कंट्रीब्यूशन करती हैं और उनका कहना ये है कि वो जब तक ये डैम नहीं बनेगा हर महीने 10,000 की कंट्रीब्यूशन करेंगी, क्योंकि वो चाहती हैं कि हर महीने कुछ कंट्रीब्यूट हो, बजाय इसके कि वो एक लमसम कंट्रीब्यूशन करें। हर एक का अपना अपना तरीका है, आप भी अपना तरीका बताइए। डू कॉल अस, डू शेयर योर एक्सपीरियंस, वी विल बी बैक राइट आफ्टर अ ब्रेक। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं, अल्लाह के इस अतिये को मिलकर महफूज बनाएं। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं, अल्लाह के इस अतिये को मिलकर महफूज बनाएं। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाएं, आओ डैम बनाए हम सब मिलके। एंड वेलकम बैक। आओ डैम बनाएं, और किसके लिए बनाएं? अपने बच्चों के लिए बनाएं, अपने लिए बनाएं, अपनी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए बनाएं, अपने पाकिस्तान के लिए बनाएं। ये अपना ही मुल्क है, अपने ही लोग हैं और इनके लिए हमने ही काम करना है। पाकिस्तान में पानी का मसला कुछ नजर डालते हैं। 15 मीटर से ज्यादा बुलंद डैमों की तादाद 150 है। तरबेला और मंगला सबसे पुराने डैम हैं जो कि बिल तरतीब 1974 और 1967 में मुकम्मल हुए। बैनुल अक़वामी इदारों के मुताबिक 2040 तक पाकिस्तान खित्ते का सबसे कम पानी वाला मुल्क बन सकता है। ये वार्निंग सिग्नल है। पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज्यादा पानी इस्तेमाल करने वाला चौथा मुल्क है। हाँ, यानी हमारा यूसेज, हमारी रिक्वायरमेंट
اور ہماری کیپیسٹی یہ آپس میں کسی بھی طریقے سے ملتے ہی نہیں ہیں. سمر صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. ابھی تک جو ایک اماؤنٹ ہے, جیسے کہ ابھی جنرل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اٹس اے گڈ سائن, اور ہم جب پرائم منسٹر نے جوائن کیا تو ہم نے اس میں ایک اسپائک بھی دیکھی, لیکن کتنا اور ہمیں ضروری ہے کہ لوگوں میں جذبہ پیدا ہو. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ لوگوں کو احساس ہونا چاہیے کہ کتنا اسٹریسڈ یا کرٹیکل سچویشن ہے یہ. ٹھیک, آپ سمجھیں کہ وار فوٹنگ والی چیز ہے, اگر آپ پیاسے مر جائیں تو یہ جنگ ہارنے والی بات ہوتی ہے. تو یہ کوئی ایسا ایک پروجیکٹ نہیں نکالا ہوا ہے انہوں نے کہ ڈیم ہے. اصل میں پانی کا جو مسئلہ ہے وہ اگلی سینچری کا سب سے بڑا جو مسئلہ دنیا کو ہوگا وہ ہوگا پانی کا, اور دوسرا ہے پاپولیشن. لیکن لیٹس ٹاک اباؤٹ پانی. پانی کا یہ ہے کہ دیکھیں, پانی کو جس طرح سے آپ اس کو کنزرو کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ احساس پہلے آنا چاہیے کہ یہ ان کے ہاتھ میں ہے کہ یہ پیسے کیسے, پانی کیسے استعمال کرتے ہیں. آپ جس طرح سے کہہ رہی ہیں کہ ہم لوگ دنیا میں سب سے زیادہ استعمال کرنے والے ملکوں میں آتے ہیں, اور پانی ہمارا جو ہے ہم لوگ کو لیبل کر دیا گیا ہے کہ وی آر واٹر اسٹریسڈ نیشن. اور استعمال بھی ضائع کرتے ہیں ہم سب. اور ضائع, اب اس میں بھی طریقہ کار ہے. طریقہ کار پہلے تو یہ ہوتا ہے نا کہ جو آپ کے جو جہاں سے بھی پانی آ رہا ہے, آپ کے پاس اگر پہاڑوں سے آ رہا ہے, آسمان سے آ رہا ہے یا سمندر سے آ رہا ہے, آپ اس پانی کو لے کے پہلے تو جمع کریں اور اس کو استعمال کریں اور اس کو ڈسٹریبیوٹ کریں ایفیشنٹلی. لیکن اس کے اندر آ جاتا ہے جو استعمال, جو ہم لوگ ڈیمز کی بات کر رہے ہیں, تو ایک طریقہ کار یہی ہے کہ جو آپ کا پانی دریوں میں آتا ہے ان کو لے کے کنزرو کریں, جمع کریں, ریزروائر, یعنی کہ اس کو لے کے وی شوڈ ہیو اٹ ایز اے سیفٹی نیٹ. ہمارے پاس جو پانی ابھی ہے وہ صرف کوئی 30-35 دن کا ہے, اور اگر 30-35 دن اور پانی نہیں آئے گا تو یہ ختم ہو جائے گا اور ہم پھر پیاس میں جائیں گے. تو پھر کدھر جائیں گے ہم لوگ؟ تو اٹس اے ویری, پانی پہلے تو آکسیجن کے بغیر, نمبر 2 دنیا میں انسان کے لیے ہوتا ہے پانی. وہ آپ 24 گھنٹے چلے 48 گھنٹے کسی یہاں سے برداشت کر لیں گے, لیکن اس سے آگے نہیں جا سکیں گے. سو خوفناک صورتحال ہے, اور یہ ایک ریالٹی ہے اس وقت کی جو صورتحال ہے. ریزروائر کا مقصد یہ ہوگا کہ آپ اس کو لے کے, نہ صرف نارملی یہ ہوتا ہے کہ یہ 200 دن تک لے کے جایا جاتا ہے. ٹھیک, ہم پڑے ہوئے 30s میں 30. تو دیکھیں پرابلم ہے یہاں پر سیریس. ڈیم از اے سولوشن, ون آف دا سولوشنز. ٹھیک, لیکن اس کو لے کے اگر چلے ڈیم بن جاتا ہے, پہلے تو ڈیم تو بنائے نا, ہمارے پاس اتنا ریزروائر ہو جائے پانی کا کہ جس میں ہم لوگ کو تھوڑی سی ایک سیفٹی ہو جائے. لیکن ہم جس طرح سے استعمال کرتے ہیں وہ شروع ہوتا ہے جب وہ نہر میں آتا ہے, اگر وہ لائن نہ ہو, کنزرو ادھر سے شروع ہوتی ہے کہ پانی جب آتا ہے دریا سے تو اگر لائن نہ ہو تو ویسٹیج بڑی ہوتی ہے. اپ ٹو 37% آف دا واٹر از ویسٹڈ. ٹھیک ہے, بیکاز وہ آتا ہی نہیں ہے. پھر دوسرا, جب ہمارے پاس شہر میں آتا ہے, اگر آپ اربن ایریا کی بات کریں, ڈسٹریبیوشن سسٹم, میں کراچی کا بتا رہا ہوں آپ کو, 1960s کے بعد جو سسٹم بنا پڑا ہوا ہے وہی چل رہا ہے ابھی. اس کے اندر آپ سمجھیں کہ KWSB کا جو کام ہے وہ انہوں نے پورا نہیں کیا. میں کمپلین نہیں کر رہا, ٹھیک ہے, انویسٹمنٹ ہی نہیں ہوئی ہے ان انفراسٹرکچر. ویسٹیج ادھر آ رہی ہے, ٹھیک, چوری الگ ہے, جو ہم نے ہائیڈرنٹ وغیرہ, ملٹیپل ایشو ہے یہ, اور ہم نے ایک طریقہ نکالا ہے, بٹ ہمیں باقی کام بھی کرنے پڑیں گے. میں یہ کیوں بتا رہا ہوں, پہلے تو بتائیں ایرجنسی کیا ہے. ٹھیک, پھر ہم لوگوں سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ بھائی دیر از اے سیریس ایشو, انڈرسٹینڈ کیا کر سکتے ہیں. اب میں آخری چیز کہہ دوں, نلکے میں پانی آتا ہے, آپ جب دانت برش کرتے ہیں یا فلش کرتے ہیں, اس میں بھی پانی ضائع ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے, ہم لوگ کھول کے لگے ہوتے ہیں, کوئی دنیا میں یہ سمجھ ہے کہ آپ نے بند کرنا ہے. آپ ایک دفعہ فلش دباتے ہیں تو 20 گیلن پانی اس میں نکل جاتا ہے. ٹھیک, ورنہ تو اصولی طور پہ ہمارے پاس جو گلوبل سٹینڈرڈ ہے وہ یہ ہے کہ 30 گیلنز پر پرسن پر ڈے ٹھیک کی نیڈ ہے. ہم لوگ 80% پہ 80 گیلنز پہ جا رہے ہیں. تو یہ تو پہلے ویسٹیج روک دیں ہم لوگ. ٹھیک ہے, پھر ہم کنٹریبیوٹ کریں, پہلے تو اپنے آپ کریں کہ ہم لوگ ضائع نہ کریں. پانی پھینک رہے ہیں ہم لوگ, گاڑیاں دھل رہی ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. UK میں جب آتا ہے, ایک ہی ٹب کے اندر پوری فیملی نہاتی ہے اسی پانی کے اندر. تو دیکھیں, جب آپ کی کرائسس ہے تو کرائسس سچویشن میں
ایک تو ہماری اپنی پرسنل ذاتی ہمارا ایک پارٹیسپیشن ہوتا ہے, لیکن دوسرا جس کے اندر یہ جو مہم چلائی, یہ شکر ہے 70 سال مطلب 1960 سے لے کے اب تک 40 سال کے اندر 50 سال میں کوئی اس میں پیش رفت کی نہیں گئی تھی زیادہ. ٹھیک ہے, سو ایٹ لیسٹ اب ہم سمر سامنے میں پورا نقشہ کھینچ کر بتایا ہے کہ ایرجنسی اس وقت کیا ہے. سرفان خان, اگر ہم نمبرز کے اوپر آ جائیں, یہ تو ہم ایک نظر آ رہا ہے کہ ہمارا طریقہ کار کیا ہے, ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کہاں کرنا ہے, لیکن نمبرز کے حساب سے ابھی تک جو پیسے جمع ہو گئے ہیں 7 ارب 7 کروڑ 64 لاکھ 84 ہزار جو ہے وہ 75 روپے بھی صادر نے لکھا ہے کہ یہ جمع ہو چکے ہیں. آگے کتنے جمع کرنے ہیں, اور اس کو ذرا ہمیں سمجھائیں کہ کتنے پیسوں کی ضرورت ہے. دیکھیں, یہ اگر $14 بلین اس کا ہے دیامی ڈیم کا ہے, اور اگر محمد ڈیم کو ڈالیں تو وہ $3 بلین تقریباً بنتا ہے. اب اگر آپ اپروکسیمیٹلی اگر دیکھ لیں تو اٹ اماؤنٹس ٹو آلموسٹ 1800 بلین روپیز جو ہمیں اس پر چاہے درکار ہوں گے. لیکن اس میں امپورٹنٹ بات جو لوگوں کو بتانے کی ہے, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں, فریا آپ بھی پاکستان, شروع سے ہم پاکستانیوں کے جو ہم سائیکی اور جس طرح کے ہم لوگ ہیں, کہ یہاں مسئلہ پیسوں کا, یہاں مسئلہ ریسورسز کا نہیں ہوتا, یہاں مسئلہ ریزولو کا ہوتا ہے, یہاں مسئلہ نیت کا ہوتا ہے, جو آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی تھی. بڑے سے بڑا چیلنج اس ملک میں آیا, زلزلے آئے, ڈیزاسٹرز آئے, دہشت گردی کا کتنا بڑا یہاں پہ اس وقت ٹرموائل کریٹ ہو گیا تھا پورے ملک کے اندر, لیکن ہم نے جب ایک ہو کر ایک ریزولو کے ساتھ دہشت گردی کو شکست دینے کی کوشش کی تو الحمدللہ بہت حد تک اس میں اچیو کیا. پوری دنیا میں ایسی مثال نہیں ہے جو ہم نے اچیو کیا ہے, وہ چاہے کوئی ڈیزاسٹر آ جائے جیسا ارتھکویک آیا تھا, تو اگر ریزولو ہو تو شاید پیسہ اتنا بڑا کنسٹرینٹ نہیں ہوگا. اور اس میں لوگوں کو ایک بات بس تھوڑی سی بتانے کی ہے کہ اگر $14 بلین ہے تو وہ 10 سال پہلے $8 بلین تھا جو ریکوائرڈ تھا. تو اینولی اگر آپ ڈیلے کر رہے ہیں اس چیز کو, یعنی اگر آپ اس کو اس سال نہیں بناتے, یعنی 8 سے 9 سال کے اندر ہمیں $14 ارب چاہیے دیامی بھاشا ڈیم کو بنانے کے لیے. اور اگر ہم ہر سال اس کو ڈیلے کرتے ہیں تو اس کی ڈیلے کاسٹ تقریباً $500 ملین بنتی ہے اینولی, کیونکہ اگر وہ 10 سال پہلے تھا $8 ارب کا تو اب وہ ہے $14 ارب کا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے جو مومن ڈیم ہے اس کی جو کاسٹ تھی انیشلی وہ تقریباً $1.2 بلین تھی, جو اب $3 ارب ہے, اور بعض اندازوں کے مطابق کہتے ہیں جی $4 ارب تک پہنچ چکی ہے. تو یہ ڈبل ہو گئی آلموسٹ پچھلے 6-7 سال کے اندر, جس میں وہ کنسٹرکٹ نہیں ہوا. ڈیلے کا کتنا نقصان ہے, کہ ڈیلے کا نقصان $500 ملین ہو رہا ہے. اور پھر ہم یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جو ہمارا ڈالر اور روپے کی پیرٹی چل رہی ہے, اس کی وجہ سے جو امپیکٹ آ رہا ہے, اگر 6-7 روپے ایک دم سے ڈالر پہ امپیکٹ آ جاتا ہے, روپے پہ امپیکٹ آ جاتا ہے, اس کا امپیکٹ جو پھر اس کی کاسٹ پہ پڑ رہا ہے تو وہ بھی اپنی جگہ ہے. لیکن پھر وہ ساری بات وہاں آ جاتی ہے کہ جو ریزولو ہے. اور پھر اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دیامی بھاشا ڈیم کے بارے میں بالخصوص جو انٹرنیشنل ایجنسیز یا ملٹی لیٹرل آرگنائزیشنز کی ہم بات کر رہے تھے, تو ہم نے سنا یہی ہے جی کہ ورلڈ بینک نے اعتراضات اس پر, کیونکہ اس پہ انڈیا ہاسٹائل ہے اس دیامی بھاشا ڈیم کے حوالے سے, جو اس کا لوکیشن ہے, اس کی جغرافی اس حوالے سے. انڈیا تو تو ہم ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن سے لون سیک نہیں کر سکتے بظاہر, جو لگتا ہے ورلڈ بینک وغیرہ تو نہیں کر رہا ہے. اگر کوئی آئی ڈی بی کر دے یا کوئی اور چائنا کا کوئی بینک کر دے, ایگزم بینک یا کوئی اور کر دے, تو دیٹ از سم تھنگ ڈفرنٹ. تو یہ اس لیے قوم کے لیے بڑا ضروری ہے کہ یہ آپ کا دشمن جو ہے وہ چاہتا ہے کہ آپ ڈیم نہ بند کریں, آپ کا دشمن جو ہے اعلانیہ طور پر کہتا ہے کہ پاکستان کا پانی بند کرے گا. ٹھیک ہے. تو اس وقت اس ریزولو کی ضرورت ہے, جو ریزولو آپ نے دہشت گردی کے لیے دکھایا, اتنی قربانیاں دی, وہ ریزولو کی ضرورت ہے جو آپ نے زلزلے کے وقت دکھایا. یہ بڑی ہے, اور وہ ریزولو دکھائیں, کیونکہ یہ دشمن کا معاملہ بھی ہے اور ہمارے مستقبل کا معاملہ تو ہے ہی. آئی تھنک اس میں تو تمام لوگ یہ متفق ہوں گے. ایون جب میں برطانیہ میں پڑھتی تھی تو وہاں پہ میرے کولیگز بھی یہ کہتے تھے کہ پاکستانیز کے بارے میں, کرکٹ ٹیم کے بارے میں جیسے کہا جاتا تھا کہ کچھ پتہ نہیں ہے, کسی کو بھی پرفارم کر دے گی. پاکستانی نیشن بھی ایسی ہے, جب وہ تہیہ کر لیتی ہے ہم نے کچھ کرنا ہے تو پھر ہم کر کے چھوڑتے ہیں. سو یقیناً ڈیم کے فنڈ میں عطیات دیجیے, کھل کر دیجیے. ہم یہیں پر موجود ہیں. وی ول بی بیک رائٹ آفٹر بریک. ڈیم بنائیں ہم سب مل کے قدم اٹھائیں, اللہ کے اس عطیے کو مل کر محفوظ بنائیں. آؤ ڈیم بنائیں ہم سب مل کے قدم اٹھائیں, اللہ کے اس عطیے کو مل کر محفوظ بنائیں. آؤ ڈیم بنائیں ہم سب مل کے قدم اٹھائیں. اینڈ ویلکم بیک. آئیں مل کر ڈیم بنائیں, پاکستان کی آئندہ آنے والی نسلوں کو بچائیں, اپنا فیوچر سیف گارڈ کریں. اس میں بہت سارے معاملات ہیں, آپ مختلف طریقے سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں.
آپ ہماری اسکرین پہ نمبر دیکھ رہے ہیں, ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں, آن لائن بینکنگ کے تھرو کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اور ایک نمبر ہماری اسکرین پر ابھی آپ دیکھیں گے, اگر آپ نے اس کا کنٹریبیوشن کیا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کنٹریبیوشن کو ہم لوگوں کو بتائیں, کیونکہ جتنا آپ لوگوں کو بتائیں گے اور لوگوں کا بھی دل کرتا ہے سن کر کہ آپ نے ایک اچھا کام کیا ہے, تو ہم بھی کار خیر کریں. ہم آپ کا نام بھی اناؤنس کریں گے, آپ کی کنٹریبیوشن بھی اناؤنس کریں گے, بیچ میں ہم کالز بھی لیں گے, لیکن کنٹریبیوشن ضرور کریے, کیونکہ کنٹریبیوشن جو ہے یہ آپ کے اپنے لیے ہے, پاکستان کے لیے ہے. ڈیامیر بھاشا اور مرمن ڈیم کے حوالے سے کچھ فیکٹس آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کا جو منصوبہ تھا وہ سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں پیش کیا گیا تھا. یہ ڈیم شمالی علاقہ جات یعنی گلگت بلتستان میں بھاشا کے مقام پر تعمیر ہونا ہے. کئی بار تعمیر کا منصوبہ بنایا گیا, مگر کیونکہ ریسورسز نہیں تھے تو یہ ہو نہیں سکا اور معاملہ صرف ابتدائی مراحل تک ہی رہ سکا. اس ڈیم کی تعمیر سے ملک کو 4500 میگا واٹ بجلی حاصل ہوگی. ڈیم کے منصوبے کے آغاز پر اس کا تخمینہ 12 ارب ڈالر لگایا گیا تھا, اور اب ہم جانتے ہیں کہ یہ قیمت بڑھ گئی ہے, جو ابھی تھوڑی دیر پہلے سیفان بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے جتنا ہم ڈیلے کریں گے وہ ڈیلے پیسے میں ٹرانسفر ہوگا, اور اس کا جو وہ پیسہ ہے وہ ہمارے اوپر ہی آئے گا. ثنا, I'll come to you now. Thank you so much for being so patient. پانی جو کمی ہے اس کی وہ ہمیں نظر بھی آ رہی ہے. آپ مختلف جگہوں پر جاتی ہیں جب اپنے پروگرامز کرنے کے لیے, تو آپ کو کیا صورتحال نظر آتی ہے پاکستان میں؟ اس وقت ہم کئی جگہوں پر دیکھ رہے ہیں پانی ضائع بھی کرتے ہیں, پانی کی کمی بھی ہے. اچھا دیکھیں فریا, ہم کسی بھی ایشو کو ہائی لائٹ کرنے جب فیلڈ پہ جاتے ہیں تو نارملی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہ خواتین ہوں, بچے ہوں, بزرگ ہوں, جس ایشو پہ ہم کام کر رہے ہوتے ہیں اس سے زیادہ ان کی شکایت یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے ہی نہیں. اب سے چند سال پہلے کبھی ہم نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ ہمارے پاس پینے کے لیے پانی نہیں ہوگا, اور اس وقت ڈومیسٹک ورک کی بات تو آپ چھوڑ دیں, پاکستان چونکہ ایک زرعی ملک ہے اس کی بات بھی ابھی ہم نہیں کریں, ہم صرف بات یہ کریں کہ ابھی ہمارے پاس پینے کا پانی بھی موجود نہیں. اور اگر ہم یہ بات کریں کہ جب ہم اسکول میں بچپن سے پڑھتے آئے ہیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور پاکستان کا جو زرعی مبادلہ ہے وہ 25% زراعت پہ, تو اگر ڈیم بن جائے گا, ڈیم کی مثال ایک طریقے سے ایسے لے لیں کہ جیسے ہمارے گھر میں نلکوں میں پانی آتا ہے, ہم اوپر ایک ٹینک بنا دیتے ہیں تو پانی اسٹور ہو جاتا ہے. تو اگر ڈیم بن جائے گا تو اس سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے, ہمارے پاس کتنی زرخیز زمین موجود ہے کہ اگر پانی اسٹور کیا جائے گا تو پھر کاشتکاری کے مواقع زیادہ آئیں گے, لوگوں کو روزگار زیادہ ملے گا اور ملک کی معیشت جو ہے وہ ترقی کرے گی. رائٹ, سو بالکل آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ کتنا ہم سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پینے کا پانی نہیں ہے, اور ہم دور کیوں جائیں, اندرون سندھ کیوں جائیں, بڑے بڑے شہروں میں دیکھ لیں, کراچی کے کئی علاقوں میں آپ چلے جائیں جہاں لوگوں کو پانی خریدنا پڑتا ہے, آپ لاہور میں چلے جائیں وہاں آپ کو الگ مسئلے نظر آئیں گے, اور کہیں بھی کسی بھی سٹی میں, ابھی تو ہم چھوٹے چھوٹے شہروں کے نام نہیں لے رہے, بڑے شہروں کے نام لے رہے ہیں, پانی کا مسئلہ ہر کوئی بتائے گا, بلکہ آپ خود ہمیں کال کر کے بتا سکتے ہیں ڈیم کی ضرورت کیوں ہے. ہم آپ کو دکھائیں گے ایک رپورٹ. پاکستان کونسل برائے تحقیق آبی ذخائر کے مطابق سال 2025 تک پاکستان میں پانی کی شدید قلت ہو جائے گی, اور اس قلت سے نمٹنے کا واحد حل جلد از جلد ڈیامیر بھاشا ڈیم کی تعمیر ہے. بصورت دیگر پاکستان کی زراعت اور وہ تمام شعبے جو پانی کی دستیابی کے محتاج ہیں وہ شدید مشکلات سے دوچار ہو سکتے ہیں. پاکستان کے کل 80 ملین ہیکٹر رقبے میں سے 20 ملین ہیکٹر رقبہ قابل کاشت ہے, جبکہ 20 ملین ہیکٹر رقبے کا 80% سیراب کر کے کاشتکاری کی جا سکتی ہے. مزید 20% قابل کاشت رقبے کو سیراب کرنے کے لیے اضافی پانی کی ضرورت ہے, اس لیے ڈیم ملک کی اہم ضرورت ہے. کی بڑھتی ہوئی آبادی کی خوراک کی طلب کو پورا کرنے کے لیے مزید زمین کو زیر کاشت لانے کی اشد ضرورت ہے. اس کے علاوہ ملک میں ہونے والی بارشوں کا پانی جو اکثر سیلاب کی وجہ بن جاتا ہے, اسے بھی محفوظ کیا جا سکتا ہے. چنانچہ پانی کی قلت, بجلی کے شارٹ فال, زرعی و معاشی ترقی کے لیے ڈیم کی تعمیر ناگزیر ہو چکی ہے. آؤ ڈیم بنائیں ہم سب مل کے قدم اٹھائیں. تفصیل سے ہم نے بتایا کہ ڈیم ہم کیوں بنا رہے ہیں اور ہم سب بنا رہے ہیں.
ये भी मैं आपको बताती चलूं कि अब तक जो पैसे इकट्ठे हुए हैं उसमें ओवरसीज पाकिस्तानी का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, और हम हमेशा देखते हैं जब भी पाकिस्तान को ज़रूरत होती है ओवरसीज पाकिस्तानी ज़रूर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और अगर देखा जाए तो वो जिन ममालिक में हैं, वो जहाँ रहते हैं वहाँ के लिए वो रिस्पॉन्सिबल हैं, मगर उनके दिल पाकिस्तान के साथ हैं। वो यहाँ से अगर चले भी गए हैं, किसी और मुल्क में रह भी रहे हैं, तो वो समझते अपने आप को पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान को जब भी ज़रूरत होती है हमने देखा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी एक एक्सपेट्रिएट कम्युनिटी है जो खड़ी हो जाती है। उसमें मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो कि पैदा ही उन मुल्कों में हुए हैं। एक तो वो नस्ल है जो कि जवान होकर वहाँ पे गई काम करने के लिए, सो उनकी रूट्स इधर हैं, मगर जो वहीं पैदा हो गए, जिसमें ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ हैं, अमेरिकन पाकिस्तानीज़ हैं, उनका भी उसी तरीके से मुझे नज़र आता है कंट्रीब्यूशन भी, और उनका जो एक एफिलिएशन है पाकिस्तान से। बल्कि उसकी जो हमें मिसाल मिलती है, ख़ासतौर पे बरतानिया में जब मैं थी, जब से क्रिकेट मैच होता था, तो अगर इंग्लैंड और पाकिस्तान की टीम होती थी तो अक्सर ब्रिटिश पाकिस्तानीज़, बल्कि तकरीबन तमाम ही ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ पाकिस्तान की टीम को सपोर्ट कर रहे होते थे। और ये बहुत बहुत बड़ा रिफ्लेक्शन है कि हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ चढ़ के मदद करते हैं जब भी पाकिस्तान को ज़रूरत होती है। और इस वक्त भी पाकिस्तान को ज़रूरत है। एक दफ़ा फिर बताऊंगी, अपने मोबाइल से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान द अमीर बादशाह एंड मोमेंट डैम फंड में एहतियात के लिए मैसेज भेज सकते हैं। डैम लिखना है आपने, DAM, और 8000 पर सेंड करना है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान द अमीर बादशाह एंड मोमेंट डैम फंड में एहतियात देने के लिए अकाउंट नंबर भी नोट कर लीजिए, 0359329999014। ये अकाउंट नंबर आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, जरूर आप इस पे प्लेज कीजिए। एंड यू कैन कॉल अस एंड टेल अस कि आप क्या समझते हैं कि कितनी कंट्रीब्यूशन आप पाकिस्तान के लिए कर सकते हैं। वी विल बी बैक राइट आफ्टर ब्रेक। आओ डैम बनाए हम सब मिलके, अल्लाह के इस अतिये को मिलकर महफूज बनाए। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाए, अल्लाह के इस अतिये को मिलकर महफूज बनाए। आओ डैम बनाए हम सब मिलके कदम उठाए, आओ डैम बनाए हम। एंड वेलकम बैक। आइए मिलकर डैम बनाइए। पाकिस्तान का मसला है, पाकिस्तानियों ने खड़ा होना है। मैंने ओवरसीज पाकिस्तानीज की बात की, साथ ही साथ हमारी सिविल सोसाइटी, हमारे आर्टिस्ट, हमारे जो प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज हैं, उनका भी हम काम देख रहे हैं। अतीका ऑडू साहिबा के हवाले से आपको बताती चलूं, इस वक्त वो एक दौरे पे हैं, डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन। किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बड़े फैंस हैं आप लोगों में उनके। बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस भी हैं, बहुत अच्छा बोलती भी हैं, और वो पूरी कोशिश करी है फंड्स इकट्ठे करने के लिए इस डैम के लिए। ये एक इनिशिएटिव है। इसी तरीके से मुख्तलिफ स्कूल से हमें मैसेजेस आ रहे हैं जहां पर 5 साल से लेकर बड़े बच्चों तक वो अपने तरीके से कोई बेक सेल किसी ने अपनी मदद से की, किसी ने अपनी ड्राइंग्स बनाई, किसी ने कोई तरीका किया, किसी ने पॉकेट मनी दी, और स्कूल्स में टीचर्स को ने इनिशिएट किया और बच्चों ने पैसे जमा किए। सो एक तरफ तो पैसा का इसमें एलिमेंट है, लेकिन दूसरी तरफ नेशन बिल्डिंग का एलिमेंट है। आपको नजर आ रहा है कि हर कोई इकट्ठा हो गया है इस छतरी के नीचे और निकल गया है कि हम अपना जो भी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं वो करें। जैसे कहते हैं एवरी पेनी मैटर्स, इस तरह एवरी ड्रॉप काउंट्स। यहाँ पर आपने एक कतरा जमा करना है और हमने ये डैम बनाना है। जनरल साहब, आई कम टू यू अगेन। इस तरह की आपने भी बहुत स्टोरी सुनी होंगी जो आप भी कह रहे थे कि पाकिस्तान में कंट्रीब्यूशन करने की बड़ी हिम्मत है और जो दिल है हमारे बहुत बड़े हैं। जी, इस पर कोई डाउट नहीं है। और चूंकि मैं इस फील्ड से मुंसलिक हूँ, बीइंग चेयरमैन ऑफ बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ऑफ फातमीद, और हमको एक ह्यूज रकम दरकार होती है फ्री ट्रीटमेंट देने के लिए इन नंबर 9 क्लिनिक्स थ्रू आउट पाकिस्तान। तो हमको अल्लाह मियाँ जो है डोनेशंस के ज़रिए से, ज़कात, खराज, सदक़े के ज़रिए से और कुछ गवर्नमेंट की हेल्प से हमारे खर्चे पूरे हो जाते हैं। इससे मुझे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तानी लोगों में जहाँ उनको एतमाद हो कि उनका पैसा सही जगह लग जाएगा, तो वो फिर खुले दिल से एतमाद बड़ा अहम है। पंजाब चीफ मिनिस्टर का नाम होगा, प्राइम मिनिस्टर साहब का नाम होगा, जिनका बड़ा अच्छा रेपुटेशन इस मामले में, तो लोग 2-4 बातें मैं करना चाहता हूँ अपनी राज से। पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये पाकिस्तान जिसकी आबादी अब 220
मिलियन हो गई है, जब पाकिस्तान बनाया तो उसकी आबादी थी 35 मिलियन, ठीक, तो 6.5 गुना आबादी बढ़ी है। राइट। लेकिन पानी के रिसोर्सेज हमने जो है उस स्पीड से नहीं बढ़ाया, तो ये एक तो सबसे बड़ी वजह यही है कि पॉपुलेशन भी कंट्रोल करना है तो साथ में सप्लाई साइड भी बढ़ानी है। दूसरी बात जो यहाँ पर आई और कही गई कि डोनर एजेंसीज ने हाथ खींच लिया सबने कि जी ये डिस्प्यूट टेरिटरी इंडिया नाराज होता है। अरे भाई, डिस्प्यूट टेरिटरी तो पूरे आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर सब डिस्प्यूट टेरिटरी, उसका फैसला होना है। और हिंदुस्तान अगर धड़ाधड़ वहाँ डैम बना रहा है और बिजली घर बना रहा है अपने इलाके में, तो हमको क्यों इतराज करता है दुनिया, क्यों हम कन्विंस नहीं कर सकते? ठीक है। और मंगला कहाँ बना है? मंगला आज़ाद कश्मीर में बना है पहले भी। Yes. और उसके लिए सब डोनर एजेंसी ने पैसे दिए थे, राइट, बाहर से पैसे आए थे, उन्होंने एग्जीक्यूट किया था इसको। तो ये जो है ना फ्लिमजी, इस पर हमको वी हैव टू टेक अ स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेटिक स्टैंड। तीसरी और बात, जनरल साहब एक बात मैं यहाँ ऐड करूंगी, अगर आप भारतीय मीडिया को देखें, मैं हैरान हो रही थी कि उनके पास इतना वक्त है कि वो हमारे प्रोजेक्ट का जिस तरह तमस्कर उड़ा रहे हैं, उसे नजर आता है कि उनको तकलीफ है, हमारे दुश्मन को तकलीफ। पाकिस्तान के खिलाफ है। आप देखिए 3-4 दिन पहले एक रैली निकली है, मैं हमें गवर्नर हाउस की तरफ आई है कि डैम न बनाओ, और मैंने तो पिछले जिसकी भी थी, मैं पिछले 15-20 साल से देख रहा हूँ कालाबाग डैम, जिसको एक सियासी तनाज़ा बना के खड़ा कर दिया गया है कि जब तक कालाबाग डैम के लिए कोई नवाज शरीफ ने कोशिश की या परवेज मुशर्रफ साहब ने कोशिश की, कहाँ से बसें भर के आती हैं, उसमें कौन बच्चे और औरतें होती हैं, उन्हें कौन लेकर आता है, उन्हें कौन यहाँ पैसे खाना खिलाता है, और उनको क्या पता है कि डैम कहाँ बन रहा है, क्यों बन रहा है, हु इज़ यूजिंग देम एंड हु इज़ गिविंग देम मनी, तो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने के लिए। एक दो बातें मैं और कहूँगा कि अभी आपने जो हमको दिखाया प्रोमो, उसमें बताया कि 20 मिलियन हेक्टेयर एकड़, तो 40 मिलियन एकड़ बनता है, ये रकबा पाकिस्तान में मौजूद है, जिसको पानी मिले तो सरसब्ज खेत हो जाएंगे वहाँ और बेहतरीन हो जाएगा। वो चोलिस्तान है, थर है और बहुत से ऐसे इलाके हैं जो डेजर्ट्स हैं। राइट। तो अगर कोई आके देखे दुनिया का आदमी, वो कहे कि भाई ये पाकिस्तान वाले, अल्लाह इनको बारिशें देता है मानसून की, ये 40 मिलियन एकड़ पानी समंदर में डाल देते हैं। ये हिंदुस्तान भी बोलता है कि आप जो कहते हैं कि हमारे डैम मत बनाओ कश्मीर में, आप तो अपना पानी समंदर में डाल रहे हैं। राइट। आप